सिंध में बारिशों से मुसाफिर ट्रेनों का शेड्यूल बुरी तरह मुतासर। ट्रेनें 13 घंटे लेट होने लगी। कराची से लाहौर आने वाली शालीमार एक्सप्रेस 13 घंटे ताखीर का शिकार। अलामा इकबाल एक्सप्रेस 12 घंटे 30 मिनट, मिल्लत एक्सप्रेस 12 घंटे लेट, कराकरम एक्सप्रेस और पाक बिजनेस एक्सप्रेस को कैंसिल कर दिया गया। लाहौर में एक बार फिर बादलों की एंट्री। रायवंड रोड, ठोकर नियाज बेग, जौहर टाउन, फैसल टाउन समेत मुख्तलिफ इलाकों में बारिश। पंजाब के दीगर शहरों में भी अबरे करम बरस पड़ा। पेशावर समेत खैबर पख्तूनख्वा में भी वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी। गर्मी की शिद्दत में कमी। वज़ीर आज़म ने टारगेट फोर्स के जरिए ई गवर्नेंस सिस्टम लाने की मंजूरी दे दी। मकामी सतह पर गवर्नेंस के मामलात रिपोर्ट करेंगे। इमरान खान का कहना है गवर्नेंस सिस्टम बेहतर करने के लिए नौजवानों का ताउन दरकार है, जो पनागाहों, मार्केट्स, तालीमी इदारों और अवामी मकामात पर सर्विसेज की फराहमी रिपोर्ट करेंगे। अपोजिशन इमरान खान से कोई एनआरओ नहीं मांग रही। एहसन इकबाल की एहतसाब अदालत के बाहर गुफ्तगू। कहते हैं कौमी मफाद पर कानून साजी के लिए अपोजिशन मुखालिफत नहीं करेगी। 1 साल हो गया, नैब उनके खिलाफ रेफरेंस दायर नहीं कर सका। लाहौर हाईकोर्ट में कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर्स को अदालती मजिस्ट्रेट के इख्तियारात देने के खिलाफ दरख्वास्त। अदालत ने चीफ सेक्रेटरी पंजाब को तलब कर लिया। एग्जीक्यूटिव्स को अदलिया के इख्तियारात देने का तमाम रिकॉर्ड तलब। अदालत ने चीफ सेक्रेटरी पंजाब की गैर मशरूत फौरी मुआफी देने की इस्तदा भी मुस्तरद कर दी। पंजाब हुकूमत का सड़कों पर सोने वाले अफराद को छत फराहम करने के लिए एक और अच्छा इक़दाम। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने लाहौर में 10 नई पनाहगाहें बनाने की मंजूरी दे दी। नई पनाहगाहें किराए की इमारतों में बनाई जाएंगी। उस्मान बुज़दार कहते हैं तमाम पनाहगाहों की जियो टैगिंग होगी और रोज़ाना की बुनियाद पर डेटा इकट्ठा किया जाएगा। टिकटिंग सिस्टम में खामियां। बीआरटी पेशावर को रोजाना लाखों रुपए का नुकसान होने लगा। एक स्टेशन पर एंट्री और एग्जिट पर कार्ड से कटौती नहीं होती। मुसाफिर एक ही स्टेशन से सवार होकर सफर के बाद उसी स्टेशन पर उतर जाते हैं। लोड शेडिंग से परेशान नौजवान दिन भर एयर कंडीशनड बसों में बैठे रहते हैं। एक और वादे की तकमील की तरफ बड़ा कदम। वफाकी वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी ने ट्वीट किया कि 2 कंपनीज में पाकिस्तान में इलेक्ट्रिक बसेस लाने का स्ट्रेटेजिक अलायंस आज होगा। रवां साल से पाकिस्तान में इलेक्ट्रिक बसेस चलना शुरू हो जाएंगी। अमेरिका में सदारती इंतखाबात की तैयारियां जोरों शोर से जारी। रिपब्लिकन नेशनल कन्वेंशन के दूसरे रोज अमेरिकी खातून अव्वल, नायब सदर और वजीर खारजा अवाम को ट्रंप की जानिब माइल करने में मगन। माइक पॉम्पियो ने ट्रंप की इसराइल के लिए हिमायत और अमारात इसराइल मुआहिदे भी ट्रंप की कामयाबियों में गिनवाया। करके लाया। मैंने पाकिस्तानियों को कहा कि मुझे बेस्ट हॉस्पिटल का 14 साल तक उस हॉस्पिटल में काम बंद रहा। जो 3 बिलियन का काम था या 2.8 बिलियन का काम था, वो अब 6 बिलियन में हो रहा है, क्योंकि 14 साल उसकी तामीर बंद रही। राजा बाजार हॉस्पिटल जो है वो 1.25 अरब रुपए से नया बनाने जा रहे हैं और उसकी इफ्तिताह भी इंशाअल्लाह इसी महीने हम कर देंगे किसी लम्हे। क्योंकि हॉस्पिटल और तालीम, जब मैं होली फैमिली हॉस्पिटल का ब्लॉग बनाया
تو بڑی مشکلات تھی، لیکن اللہ نے مجھے ریلوے دی اور وہاں ان کا بڑا سامان پھنسا ہوا تھا، پہلے دن جا کر میں نے ریلیز کر دیا۔ میں نے دنیا کی بڑی ساری یونیورسٹیاں دیکھی ہیں، کولمبیا، ہارورڈ، ایسیکس، برکلے، لیکن میرے وسائل اور حالات نہیں تھے کہ میں پڑھ سکتا۔ میں وہاں مزدوری کرتا تھا، کارپیٹ کا کام کرتا تھا، لیکن میں نے ان یونیورسٹیوں کو بہت قریب سے دیکھا ہے، اور آج اللہ کے فضل و کرم سے راولپنڈی میں یہ دوسری یونیورسٹی، اللہ نے پہلی یونیورسٹی بھی مجھ سے بنائی، اور وہ صرف 1 کروڑ روپے میں نے بنائی۔ اس یونیورسٹی پہ میں نے استعفیٰ دے دیا، کیونکہ اس وقت کے پیسے بہت کم تھے حسب معمول۔ انہوں نے کہا جی یہ اربوں روپے کی $1 ملین کی پراپرٹی ہے، لیکن میں نے کہا اگر یہ یونیورسٹی نہیں بنتی تو میں جا رہا ہوں۔ اسی طرح جس طرح میں نے ML1 پہ میں مشکور ہوں جناب عمران خان صاحب کا، اور چیف آف آرمی سٹاف جناب قمر جاوید باجوہ کا، کہ چین کی ہر میٹنگ میں انہوں نے، میں دیکھ رہا ہوتا تھا یا باہر ہوتا تھا، ML1 پہ زور دیا، اور آج ML1 کا ایکنک اپروول ہو گئی ہے، اور 31 تاریخ تک اس کا ٹینڈر لگ جائے گا۔ یہ بہت بڑی 1886 کے بعد 150 سال بعد پاکستان کی پٹڑی بدلنے جا رہی ہے۔ 150 سال انگریز نے جو پٹڑی بنائی اس کو کسی نے ہاتھ نہیں لگایا۔ ہم نے فضول چیزوں کی طرف توجہ دی، اور ہم نے ان چیزوں پر توجہ نہیں دی جو وقت کی ضرورت تھی۔ میں انشاءاللہ تعالیٰ یہ سڑک بنانے کا بھی آرڈر کرتا ہوں کہ فوری طور پر یہ راشد شفیق صاحب کو کہوں گا کہ یہ تو بہت معمولی سا کام ہے، یہ تو کوئی اتنا بڑا کام نہیں ہے، اور 70 ارب روپے نالہ لئی پر ہم خرچ کرنے جا رہے ہیں۔ 70 بلین روپیز، جو 26 ارب روپے میں نے شروع کیا تھا۔ 14 سال 12 سال کے وقفے میں جو 26 ارب روپے کا پروجیکٹ تھا وہ 70 ارب روپے کا پروجیکٹ ہونے جا رہا ہے۔ BOT پہ ہم کرنے جا رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ میں بزدار صاحب کا مشکور ہوں، انہوں نے نالہ لئی کو ٹاپ پرائرٹی دی ہے۔ اب میرا اور کوئی کام اس شہر میں، میرا خیال ہے ایک یونیورسٹی اور بنانے کو دل کرتا ہے اگر عالیہ بہن نے اجازت دے دی تو۔ اور چائنیز نے مجھے خواہش ظاہر کی ہے کہ وہ ایک انٹرنیشنل یونیورسٹی بنانا چاہتے ہیں۔ جگہ میرے پاس ہے، اصل مسئلہ جگہ کا ہوتا ہے۔ اب میں جب حالات ٹھیک ہوئے، میری صحت ٹھیک ہوئی اور راستے کھلے، تو میں انشاءاللہ ایک یونیورسٹی اور ایک انٹرنیشنل یونیورسٹی بناؤں گا چین کے فنڈ سے۔ اور یہ پیسے جو ہیں اس انٹرنیشنل یونیورسٹی کے لیے اجازت لینی پڑے گی۔ اصل کام جو ہے کہ یونیورسٹی کا، انٹرنیشنل یونیورسٹی کا آپ MPhil اور PhD وہاں کریں گے۔ PhD اور MPhil کی یونیورسٹی کے لیے دنیا میں کس یونیورسٹی کا ہمیں اجازت نامہ ملتا ہے، اس پر ابھی ہم نے کام نہیں شروع کیا، ٹائم لگے گا سال ایک عرصے میں، لیکن یونیورسٹی بنانا ہم شروع کر دیں گے۔ انٹرنیشنل یونیورسٹی بنانا بھی ہم شروع کر دیں گے، یا اگر ہم نہیں ہوئے تو ہمارے بعد آ کے کوئی اس کام کو مکمل کرے۔ میں آپ سب لوگوں کا مشکور ہوں۔ ستی صاحب نے بھی بڑی محنت کی ہے، اور آپ یہ سن کے حیران ہوں گے کہ یہ 5000 بچیاں جو پڑھتی ہیں، جو یونیورسٹی میں سندھ کی بچیوں نے بھی آ کے داخلہ لیا ہے۔ یہ ایک محفوظ شہر ہے، ہم نے بدماشوں کی گردنیں اڑا دی ہیں سیاسی طور پر۔ وہ